खूबसूरती सबसे ज़्यादा ये है, ये देख रहे हैं ये रिक्शे जो हैं आपको वहाँ पर खड़े हुए दिल्ली गेट पे भी नज़र आए थे। ये आपको अंदर घुमाने के लिए लाते हैं और आप इसको कि आप रश देख सकते हैं कि कितना रश है यहाँ पर। मगर अफसोस हुआ मुझे इस चीज़ को देखकर कि ये होना नहीं चाहिए था जो हुआ है कि दिल्ली गेट का अंदरूनी मंजर और आपको पुरानी बिल्डिंग का दिखा रहा हूँ। जो यहाँ पर पुरानी बिल्डिंग्स बनी हुई हैं वो दिखा रहा हूँ। और अब मैं जा रहा हूँ आपके सामने मस्जिद वज़ीर ख़ान की तरफ। और मस्जिद वज़ीर ख़ान आपको पता है कि आपको बहुत से व्लॉगर्स ने पहले भी दिखाई होगी, यकीनन आपने देखी होगी। जिन्होंने नहीं देखी हुई वो मेरे इस व्लॉग को ज़रूर शेयर करेंगे अपने बच्चों के साथ, अपने फैमिलीज़ के साथ, अपने फ्रेंड्स के साथ। ये वो वाहिद व्लॉग्स हैं जो आप फैमिलीज़ के साथ बैठकर देख सकते हैं। इन व्लॉग्स को आप अपनी अपनी फैमिलीज़ में बैठकर देख सकते हैं। बड़ी एलसीडी पे लगा के देख सकते हैं, अपने मोबाइल पे अपने बच्चों को लगाकर बेफ़िक्र होकर उनको दे सकते हैं कि ये वो व्लॉग्स हैं जो आप अपने बच्चों को खुशी खुशी दिखा सकते हैं, जिससे उनकी इन्फॉर्मेशन बढ़ेगी। यहाँ पर हमारी सिख बरादरी जो है वो भी बैठी हुई है अपनी अपनी शॉप्स बनाकर, जो हम आपको दिखा रहे हैं। ये दिल्ली दरवाज़े के अंदर जो मार्केट है वो है। जब आप मार्केट में से गुज़रते हुए आते हैं तो आपके सामने एक और एंट्री पॉइंट आता है, गेट आता है। ये गेट भी काफ़ी मुंदमिद हो चुका है और माशाल्लाह इसके नीचे भी मार्केट की बमार है। आप जैसे ही इस गेट से बाहर निकलते हैं तो आपके सामने मस्जिद वज़ीर ख़ान का एक मीनार जो है वो आपके सामने आ जाता है। और मस्जिद वज़ीर ख़ान आए तो दीनानाथ का गेट ना देखें, ये तो पॉसिबल नहीं है। ठीक है, वो मस्जिद वज़ीर ख़ान के बाद हम दीनानाथ का कुआं देखेंगे। इसकी भी एक बड़ी मज़ेदार हिस्ट्री है। ये देखिए, इसकी खूबसूरती सबसे ज़्यादा ये है। ये देख रहे हैं ये रिक्शे जो हैं आपको वहाँ पर खड़े हुए दिल्ली गेट पे भी नज़र आए थे। ये आपको अंदर घुमाने के लिए लाते हैं और आप इसको इन सीढ़ियों से आप नीचे उतरते हैं। सामने आपको कुछ शॉप्स, हैंडीक्राफ्ट्स की शॉप्स जो हैं वो नज़र आती हैं, जिसमें बड़ी अच्छी अच्छी चीज़ें हैं। बहुत ही आर्ट है, कपड़े हैं उस दौर के, ये भी बहुत खूबसूरत आर्ट है। ये मस्जिद वज़ीर ख़ान का जो बैरूनी सहन है ये वो है। अभी मैं आपको मस्जिद वज़ीर ख़ान का खूबसूरत तरीन आपको मंज़र दिखा रहे हैं हम। ये मस्जिद वज़ीर ख़ान के एतराफ़ की जगह ये एक दरबार है। हज़रत सैयद सखी सैयद सूफ़ रहमतुल्लाह अलैह आपका दरबार है। ये जो है ना, ये है दीनानाथ का कुआं। मैं आपको बाद में दिखाता हूँ। अभी फ़िलहाल मैं आपको मस्जिद वज़ीर ख़ान का खूबसूरत गेट दिखा रहा हूँ। मगर एक इत्तला जो है वो बड़ी ही गलत है, बड़ी ही अफसोसनाक है। ये होना नहीं चाहिए कि मस्जिद वज़ीर ख़ान के बैरूनी सहन में हर तरह की फ़ोटोग्राफ़ी और वीडियोग्राफ़ी ममनू कर दी गई है। मस्जिद वज़ीर ख़ान बहुत ही खूबसूरत मंज़र आपको अंदरूनी सहन में दिखा रहा हूँ। यहाँ पर वज़ू किया जाता है और ये मस्जिद की आपको मैं एक दफ़ा झलक दिखा दूँ थोड़ी सी, क्योंकि फिर आगे जाके हम वीडियोग्राफ़ी नहीं कर पाएंगे। ये खूबसूरत मनाजिर हैं मस्जिद वज़ीर ख़ान के। ये खूबसूरत मीनार है। तेरी ऐसी तैसी। मस्जिद वज़ीर ख़ान, अब जमात का टाइम है तो ज़ाहिर है मुसलमान नमाज़ ना पढ़े तो ऐसा तो हो नहीं सकता। अब मैं नमाज़ पढ़ता हूँ, नमाज़ पढ़ने के बाद आपसे मुलाकात होती है।
مجھے نا اندر مسجد وزیر خان کے اندر جب میں گیا ہوں تو میں نے نماز کے لیے فوراً ویڈیو بند کر دی اور نماز ادا کی، مگر مجھے ایک چیز کا بہت ہی زیادہ دکھ ہوا جو میں بھی کا بھری ہوئی ہر دپا است پسی کے خاک درش نیست و خاک بھروسہ۔ مجھے نا اندر مسجد وزیر خان کے اندر جب میں گیا ہوں تو میں نے نماز کے لیے فوراً ویڈیو بند کر دی اور نماز ادا کی، مگر مجھے ایک چیز کا بہت ہی زیادہ دکھ ہوا جو میں آپ کے سامنے شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ وہ کیا دکھ ہوا؟ مجھے یہ دکھ ہوا کہ آپ یہ دیکھ رہے ہیں رش کتنا ہے۔ یہ سارا رش جو ہے نا، یہ آپ کو جو میرے چاروں طرف رش نظر آ رہا ہے، یہ سارے کا سارا رش آپ دیکھیں تو آپ کو پتہ چلے کہ یہاں پر اتنا رش ہونے کے باوجود لوگ صرف ویڈیوگرافی اور فوٹوگرافی کر رہے ہیں، مگر کوئی بھی یہاں پر نماز کی صرف ایک صف تھی، صف نماز کی صرف ایک تھی، اور ادھر آپ دیکھ رہے ہیں کہ ماشاءاللہ اللہ ماشاءاللہ آپ کو ساری طرف چاروں طرف میں آپ کو گھما کے دکھا رہا ہوں کہ آپ رش دیکھ سکتے ہیں کہ کتنا رش ہے یہاں پر، مگر افسوس ہوا مجھے اس چیز کو دیکھ کر کہ یہ ہونا نہیں چاہیے تھا جو ہوا ہے، کہ اندر صرف نماز کے لیے ایک صف تھی اور باہر رش دیکھیں مسجد کے اندر صرف ویڈیوگرافی اور فوٹوگرافی کے لیے آپ کو یہاں پر رش ہی رش نظر آ رہا ہے، مگر افسوس کے سوا میں اب کچھ بھی نہیں کہہ سکتا۔ اللہ تبارک تعالیٰ ہم سب کو ہدایت عطا فرمائے، مجھے بھی ہدایت عطا فرمائے، آپ لوگوں کو بھی ہدایت عطا فرمائے اللہ تبارک تعالیٰ۔ جو دیکھ رہے ہیں ویڈیو، جو اس ویڈیو کو دیکھ کر مسجد وزیر خان آئیں گے تو ان کے لیے ہے یہ مغل شہنشاہ شاہ جہان کے دور میں لاہور کے گورنر حکیم علم الدین المعروف وزیر خان نے یہ مسجد 1635 میں یہ مسجد اور اس سے منسلک عمارتیں تعمیر کروائی تھیں، جو آج بھی ان کے نام سے منسوب ہیں۔ دہلی دروازے کے اندر واقع مسجد وزیر خان اس وقت لاہور کی مساجد میں سب سے بڑی مسجد تھی، جبکہ بادشاہ مسجد کی تعمیر اس کے 50 سال بعد ہوئی۔ ان عمارتوں میں مسجد کے علاوہ چوک وزیر خان، داخلی راستے کے اطراف میں خطاطوں اور جلد بازوں کی دکانیں شامل تھیں۔ وزیر خان کی مسجد کی شمالی مشرقی دیوار میں اضافی دکانیں اور آتے میں سرائے، حمام اور 2 کنویں بھی تعمیر کروا کے مسجد کے لیے وقف کر دیے گئے تھے تاکہ ان سے حاصل ہونے والی آمدنی سے مسجد کے اخراجات پورے کیے جا سکیں۔ مغلیہ دور میں چونک میں بنے حجرے جو سرائے کا حصہ بھی ہو سکتے تھے، روایتی دستکاریوں کے لیے دکانوں کے طور پر استعمال کیے جانے تھے۔ مسجد میں اندرونی اور بیرونی شاندار عمدہ کاری نقاشی، روایتی تازہ کاری اور نفاست سے کی گئی مصفا اینٹوں کی چنائی کی وجہ سے دنیا کی اہم ترین تاریخی عمارت میں شامل ہے۔ مسجد کی دیواروں میں عربی اور فارسی میں انتہائی خوشنما خطاطی کی گئی ہے، جو کہ نہ صرف قرآنی آیات احادیث پر مشتمل ہے بلکہ مسجد کے بانی اور شہنشاہ کے بارے میں بھی معلومات بہم پہنچائی جاتی ہیں۔ آغا خان ٹرسٹ فار کلچر شہریوں تاریخی شہروں کے پروگرام کے تحت 2007 سے اندرون شہر لاہور کی بحالی اور مغلیہ دور کے تاریخی یادگاروں کے تحفظ کا کام حکومت پنجاب کے ساتھ مل کر رہی ہیں۔ یہ ساری انفارمیشن آپ کو میں نے مسجد وزیر خان کے متعلق دی، اور ایک دکھ بھری چیز جو ہے وہ بھی میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی، مگر اب میں آپ کو دینا ناتھ کا کنواں دکھانے کے لیے لے کر جا رہا ہوں۔ دینا ناتھ کا کنواں